अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल जब्बारु अल्लाह तबारक व तआला का सिफाती नाम है। सूरा अल हश्र की आयत नंबर 23 में अल्लाह तबारक व तआला के 8 नाम बराबर आए हैं, मुसलसल इकट्ठे आए हैं। अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर। अल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर, ये 3 नाम इकट्ठे हैं। पहले तसलसल से टोटल 8 नाम इकट्ठे आए हैं। और अल अजीज मानी ज़बरदस्त, अल जब्बार जाबिर या मजबूर करने वाला या वापस करने वाला, अल मुतकब्बिर इसमें इंशाअल्लाह बाद में बात होगी अगली सिलसिले में, अगली इस कड़ी में अल्लाह तबारक व तआला के जो सिफाती नाम हैं उनके बारे में। आज अल जब्बार, इससे पहले कि थोड़ी वजाहत से इस बाबरकत नाम के ऊपर वजाहत की जाए, आने वाले नए हजरात व ख़वातीन व हजरात से गुजारिश रहेगी जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारा कहने और सुनने का अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के ज़िम्मन में ये सिलसिला जारी रह सके। अल जब्बार जाबिर या मजबूर करने वाला, अल्लाह सबसे ज़्यादा मेहरबान इंसाफ वाला है। और फिर जहन में ये बात आ सकती है कि फिर अल्लाह अल जब्बार कैसे, जबर करने वाला या जाबिर कैसे, या मजबूर करने वाला कैसे। तो वो इस तरह है कि एक इंसान किसी के ऊपर जुल्म करता है, वो मुसीबतें ढाता है और फिर वो इंतहा तक पहुंच जाता है। अल्लाह तबारक व तआला किसी को झटका तब भी देता है जब इंसान इंतहा कर देता है। तो कोई इंसान किसी पर मुसीबतों के जो पहाड़ है वो गिराता है और मुसलसल जो है वो उसको परेशान करता रहता है, तो फिर अल्लाह तबारक तआला की तरफ से उसको थोड़ा झटका लगता है, वो किसी अपनी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाता है और फिर दूसरे के ऊपर उसको परेशान करने का उसको होश ही नहीं रहती, उसको ख्याल ही नहीं रहता। तो लिहाजा वो यानी जाबिर है उस लिहाज से कि किसी को इंसाफ दिलाने में, और उसके साथ साथ वो रिस्टोरर भी है, वापस करने वाला। जैसे एक इंसान एक नेकी करता है उसको 10 मिलती हैं, तो वापस करता है उस नेकी की 10 गुना, उसको सवाब अता करता है और क़यामत के दिन उसको वो नेकियां उसका वज़न बनेगी जो उसको मुसीबत से, परेशानी से या सज़ा से बचाएंगी। इसी तरीके से वो 700 गुना तक बढ़ा देता है इंसान की नेकियों को। तो लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह की ज़ात सबसे ज़्यादा मेहरबान, रहम करने वाली है, इंसाफ दिलाने वाली है, वो मुनसिफ है, वो इंसाफ को पसंद करता है। लिहाजा अगर कहीं पे जुल्म हो रहा है तो उस जुल्म को मिटाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला अपनी इस सिफत अल जब्बार को बरूए कार ला करके उस इंसान को या उन इंसानों को जो कि बार बार जुल्म के मुर्तकिब होते हैं, वो उन्हें अपना हाथ रोकने पर मजबूर कर देता है, उनको ऐसी मुसीबतों में गिरफ्तार कर देता है कि वो सब कुछ भूल जाते हैं। और अगर दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला किसी को मरते दम तक ये छूट दे करके रखता है कि वो दूसरे को परेशान करता रहे, उस पर जुल्म ढाता रहे, लेकिन जब उसका वक़्त आ जाता है किसी इंसान को वो आखिरी दम तक इजाज़त देता है कि वो करता रहे, जितना मर्ज़ी करता रहे, लेकिन जब फरिश्ते आ जाते हैं वो उनसे उसकी रूह ज़बरदस्ती उससे लेकर छीन करके फिर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उसको हमेशा की जहन्नुम में डाल देते हैं, जहाँ वो सुम्मा ला यमूतु फ़ीहा वला यहया, जहाँ वो ना जीता है ना मरता है, ना मरता है ना जीता है, वो उसी कैफियत में रहता है, तकलीफ़ की, अज़ियत की, मुसीबत की। लिहाजा अल जब्बार ये अल्लाह तबारक व तआला का ऐसा बाबरकत नाम है जो कि मज़लूमों को जो है जुल्म से बचाता है। जब मज़लूमों पर मुसलसल जुल्म होते हैं तो वो उनसे वो बचाता है और फिर रेस्क्यू में आ जाता है, ज़ात बारी ताला जोश में आ जाती है।
جب انسان کسی کی آواز ساتویں آسمان یعنی عرش معلیٰ تک پہنچ جاتی ہے، وہ مظلوم ہے، وہ بار بار پیٹا جا رہا ہے، اس کو پریشان کیا جا رہا ہے۔ دنیا میں ہر ایک انسان، چاہے کوئی بھی چیز ہے، ہر چیز اللہ کی مخلوق ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اپنی مخلوق سے از حد پیار کرتا ہے۔ اس کو اپنی مخلوق بہت زیادہ پیاری ہے، پسند ہے۔ لیکن اگر کوئی انسان کسی پر ظلم نہیں کرتا، اپنی جان پر ظلم کرتا ہے، خود کو وہ ایسے کام کرتا ہے جس سے اس کی جان پر ظلم ہوتا ہے، لہذا اس کو بھی اس ظلم سے ہٹانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی الجبار ہے، وہ اس کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہ اپنا ہاتھ اس ظلم سے ہٹا لے، اپنی جان پر ظلم کرنا بند کر دے۔ تو یہ نام اللہ تبارک و تعالی کا الجبار المتکبر کے ساتھ آیا ہے، لہذا اللہ تبارک و تعالی سے ہمیشہ عافیت کی دعا مانگنی چاہیے۔ اللہ سے کبھی بھی سزا کی، جیسے کہ بہت ساری قومیں ہوئی ہیں، سرکش قومیں جو سزا کے لیے کہتی تھی پیغمبروں کو کہ ہمیں سزا کیوں نہیں ملتی، لیکن اللہ کی سزا ایسی نہیں ہے کہ وہ کسی انسان جیسی سزا ہے، اس میں بچھونا بھی آگ ہے اور اوڑھنا بھی آگ ہے، اور پھر نکلنے کی کوئی صورت نہیں۔ دنیا میں سزا انسان بھگت کر کے مر جائے گا، جتنی دیر بھی جیے گا، اگر وہ مرتے دم تک بھی سزا میں رہتا ہے تو پھر اس کو مرنا ہے، یہاں سے تو چھٹکارا ہو جائے گا۔ لیکن جو آخرت کی سزا ہے وہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ اللہ کی سزا کے مقابلے میں کوئی دنیا کی سزا نہیں، اور اللہ جو جزا دیتا ہے، جو انعام دیتا ہے، اس کے مقابلے میں دنیا کا کوئی انعام نہیں۔ دنیا کے انعام وقتی طور پر ہوتے ہیں، لیکن اللہ کا انعام ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے۔ جن لوگوں پر اس نے انعام فرمایا ہے، ہم سورہ الفاتحہ میں یہ آیت بار بار پڑھتے ہیں کہ جن پر انعمت علیہم، جن لوگوں پر تیرا انعام ہوا ہمیں ان کے ساتھ ملا دے۔ تو یہ ہمیشہ دعا ہوتی ہے، سورہ الفاتحہ میں یہ دعا کی جاتی ہے، ہر مومن اور مومنہ یہ دعا کرتے ہیں کہ بار الہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے جن پر تیرا انعام ہوا، کیونکہ وہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہوگے۔ تو ان لوگوں کے ساتھ جن پر تیرا غضب ہوا، یا وہ لوگ جو کہ غضب کے مرتکب ہوئے، ان کے ساتھ ہمارا رہنا بسنا نہ ہو، ہم ان سے دور رہیں، یہ دعا ہمیشہ کی جاتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیشہ آنے والے وقت میں سچ کو کہنے اور سچ پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور یہ بھی دعا ہے کہ بیان کے دوران جو غلطیاں ہوتی ہیں، ہوئی ہیں یا آگے ہوں گی، آگے پیچھے کی سب غلطیوں، سب گناہوں سے معافی کی درخواست کرتا ہوں۔ تمام لوگوں کو اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، تمام مومنین مومنات کے لیے دعا کرنی چاہیے، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں سکھایا ہے، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، کہ اے ہمارے رب ربنا اغفر لی، مجھے معاف کر دے، سب سے پہلے اپنے لیے، کیونکہ انسان کو تکلیف ہوتی ہے سب سے پہلے تو خود کو پتہ چلتا ہے کہ تکلیف ہو رہی ہے، اس لیے اللہ نے بھی اپنے لیے پہلے فرمایا ربنا اغفر لی ولوالدی، پہلے مجھے معاف فرما دے، پھر میرے والدین کو معاف فرما دے، وللمؤمنین، اور تمام مومنین مومنات کو، یوم یقوم الحساب، اس دن جس دن حساب ہونے لگے، تو مجھے بھی معاف فرما دے، میرے والدین کو بھی معاف فرما دے، تمام مومنین مومنات کو جس دن حساب ہوگا، کیونکہ حساب بہت ہی سخت ہوگا، اس میں رائی کے دانے جیسی چیز بھی اگر نیکی کی ہوگی وہ سامنے آئے گی، اور رائی کے برابر بھی اگر گناہ ہوگا تو وہ بھی سامنے آئے گا۔ تو لہذا وہ حساب بہت سخت ہوگا، اس میں کوئی ہی کامیاب ہوگا، جو قسمت والا یا جس نے اس دنیا کی زندگی میں رہ کر کے جستجو کی ہوگی، یعنی کوشش کی ہوگی کہ میں کامیاب ہو جاؤں، اس حساب کے دن، جس دن حساب ہوگا اس دن میں کامیاب ہوں تو انشاءاللہ وہ کامیاب ہوگا۔ ایک نیکی کے بدلے 10 ملیں گی، ایک کے بدلے 1 روپیہ کے بدلے 700 روپے ملیں گے، اتنا وزن ملے گا نیکیوں کا۔ تو
बुराई एक ही काउंट होगी। लिहाजा वो एक इंसान के साथ इतना यानी बेहतरीन इंसाफ होगा कि एक बुराई की एक ही बुराई और एक नेकी की 10। मन जाअ बिल हसनाति फलहु अश्रु अम्सालिहा व मन जाअ बिस्सय्यिआति फला युजज़ा इल्ला मिस्लहा फहुम ला युज़लमून। जो एक नेकी लेकर आएगा उसको उसकी मिसल की 10 मिलेंगी, और जो एक बुराई लेकर आएगा उसको एक ही बुराई की सज़ा मिलेगी, क्योंकि अल्लाह की ज़ात किसी पर जुल्म नहीं करती। तो लिहाजा नेकियों में सबकत करने वाले या कोशिश करने वाले ही कामयाब होंगे। अल्लाह तबारक व तआला का बाबरकत नाम अल जब्बार, ये जबर उन लोगों के रेस्क्यू में आएगा जो मज़लूम हैं, और ये जबर उन लोगों को हटाएगा जबर से जो कि जुल्म करते हैं। लिहाजा अल्लाह का हर एक नाम बहुत ही बाबरकत है। इंसान के लिए, पूरी कायनात की हर एक चीज़ के लिए वो फ़ायदा मंद है। हर एक चीज़ अल्लाह के नाम से, उसकी सिफ़ात से मुस्तफ़ीद होती है। उसने सूरज हर एक इंसान के लिए वाज़िया कर दिया कि वो सुबह से शाम तक रोशनी भी देता है, गर्मी भी देता है, और बेहिसाब फ़ायदे हैं उससे। और रात की तारीकी इंसान के लिए आराम, ऐश और राहत के लिए बना दी। अल्लाह की बनाई हुई किसी चीज़ में कोई नुक्स नहीं निकाल सकता, क्योंकि वो तो अहसनुल खालिकीन है। वो खालिकीन में सबसे अच्छा खालिक है। खालिकीन का मानी दुनिया में जो लोग कोई तख्लीक करते हैं, कोई किताब तख्लीक करता है, उसकी किताब है कुरान, जिसके मुकाबले में कोई तख्लीक नहीं। लोग तख्लीक करते हैं महल्लात, तो उसने इस कायनात को तख्लीक कर दिया जिसके अंदर लातादाद महल्लात आ जाते हैं। लोग छत डालते हैं मकानों के ऊपर, उसने इतना बुलंद व बाला आसमान तख्लीक कर दिया जो बग़ैर सतून के है। लिहाजा वो अहसनुल खालिकीन है, उस जैसा कोई खालिक नहीं। अल्लाह तबारक व तआला से फिर दुआ है कि वो गलतियाँ माफ़ फरमाए, नेकियों को कबूल फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।